1453 ईस्वी में कुस्तुनतुनिया की फतह के बाद सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह की नज़रें अनातोलिया में बाज़ंतीनी सल्तनत की दो बाक़ियात अमासरा और तराबजून पर लगी हुई थीं, क्योंकि ये दोनों ऐसाई रियासतें अनातोलिया में कारामान और बनु जानदार कबीले से मिलकर उस्मानियों के ख़िलाफ़ साजिशें किया करते थे। दूसरी जानिब सुल्तान फ़ातिह तुर्क कबीलों के आए रोज़ बगावतों से तंग आ चुके थे, इसलिए वो अब अनातोलिया में मौजूद तमाम तुर्कों को सल्तनत उस्मानिया के झंडे तले जमा करना चाहते थे। बहरे अस्वद के साहिल पर अभी तक उस्मानिया को कंट्रोल हासिल नहीं हुआ था, क्योंकि इस साहिली पट्टी का बेशतर हिस्सा या तो बनु जानदार के पास था या फिर ईसाइयों के कब्जे में था। इसलिए इन इलाकों को सल्तनत उस्मानिया में शामिल करना बेहद ज़रूरी समझा गया। यहाँ सबसे पहले अमासरा की बंदरगाह आती थी, जो कि एक बाज़ंतीनी इलाका था। इसके साथ अनातोलिया का एक तुर्क कबीला बनु जानदार था, जिसके पास एक ताकतवर तरीन बहरी बेड़ा और एक बड़ी फ़ौज मौजूद थी, जबकि इस साहिली पट्टी के आखिर में तराबजून का इलाका था, जो बाज़ंतीनी सल्तनत की आखिरी निशानी थी। सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने बहरे अस्वद की इस पूरी साहिली पट्टी को फ़तह करने के बारे में एक मंसूबा बनाया और इन्होंने सबसे पहले अमासरा को फ़तह करने का इरादा किया। यहाँ अमासरा में रहने वाले ज़्यादातर ईसाई बहरी कज़ाक थे, जिनका पेशा बहरे अस्वद में लूट मार करना था। इसके अलावा सल्तनत उस्मानिया से आने वाले बागियों को पनाह भी दिया करते थे। सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने इनको कई बार तंबीह करने की कोशिश की, लेकिन वो अपनी इन हरकतों से बाज न आए और वो बराबर उस्मानियों के ख़िलाफ़ साजिशें करते रहे। इस पर सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने सबसे पहले अमासरा को फ़तह करने का फ़ैसला किया। चुनांचे सुल्तान फ़ातिह ने महमूद पाशा को 150 बहरी जंगी जहाज़ों का बेड़ा देकर बहरे अस्वद से अमासरा की तरफ रवाना होने का हुक्म दिया। इस दौरान सुल्तान ने अपनी तमाम जंगी कार्रवाइयों को पोशीदा रखा। जब उस्मानी बहरी बेड़ा अमासरा की बंदरगाह के बाहर पहुंचा तो अमासरा शहर में खलबली मच गई, क्योंकि शहर के बाहर सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह की फ़ौज खड़ी थी, जबकि समुद्र की जानिब से महमूद पाशा अपने 150 बहरी जंगी जहाज़ों के साथ इन पर हमले के लिए बिल्कुल तैयार खड़े थे। जब अहले शहर को लगा कि वो ना तो सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह का मुकाबला कर सकते हैं और ना ही इनके बहरी जंगी जहाज़ों का, तो इन्होंने बगैर किसी मज़ाहमत के अपनी जान और माल की हिफाजत के बदले शहर की चाबियां सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह के हवाले कर दीं। फ़तह के बाद अमासरा को बोलू संजाक में शामिल किया गया और किले के दिफा के लिए इंतजामात मुकम्मल किए गए। सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने जब इस शहर की खूबसूरती देखी तो हैरान रह गए। इन्होंने खुशी और हैरत के मिले जुले अंदाज में कहा, क्या ये वाकई चश्मे जहां यानी दुनिया की आंख है? अमासरा की फतह उस्मानियों के लिए स्याह समुंदर यानी ब्लैक सी के साहिली इलाकों में इनकी हुक्मरानी को मजबूत बनाने का एक अहम कदम थी। इसके बाद सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने बनु जानदार को भी अपनी सल्तनत में शामिल करने का फैसला किया। अगरचे बनु जानदार सल्तनत उस्मानिया के मातहत एक तुर्क कबीला था और वह सुल्तान फ़ातिह को टैक्स भी अदा करते थे, लेकिन बनु जानदार सरदार इस्माइल बे उस्मानी सल्तनत के ख़िलाफ़ करामान, तराबजून और मगरबी ईसाई दुनिया के साथ सल्तनत उस्मानी के ख़िलाफ़ मौका मिलने पर इत्तेहाद भी कर लिया करता था। इसलिए सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने बनु जानदार कबीले को भी फ़तह करके सल्तनत उस्मानिया में शामिल करने का फ़ैसला किया। सुल्तान फ़ातिह ने बग़ैर खून बहाए इस कबीले को फ़तह करने का शानदार मंसूबा बनाया। सुल्तान ने जंग की बजाय सियासी और सफारती रास्ता इख्तियार किया। तारीखी ज़राए के मुताबिक जानदार बेलक के आखिरी हुक्मरान इस्माइल बेग ने सुल्तान मोहम्मद सानी की ताकत को तस्लीम किया। सैनोब का किला उस्मानियों के लिए इंतहाई अहम था। सुल्तान मोहम्मद सानी ने इसको हासिल करने की ख्वाहिश का इजहार किया और कहा कि अगर तुम किला खुद ही हमारे हवाले कर दो तो मैं तुम्हें फिलिपोलिस का ओहदा दूंगा, लेकिन अगर तुमने इनकार किया तो फिर मैं अपनी फौज के साथ फौरन आ जाऊंगा। इस्माइल बेग ने सैनोब की मजबूत फसीलों और तोपखाने के बावजूद सुल्तान फ़ातिह के सामने सर तस्लीम खम किया और उस्मानियों को अपनी बेलक दे दी। सुल्तान फ़ातिह ने असफंजार ओगलू के इस्माइल बेग को यनी शहर, एनागोल और यार हिसार के इलाके बतौर सुलह दे दिए। इसके बेटे हसन बेग को बोलू का गवर्नर मुकर्रर किया गया। यूं सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने अमासरा को फ़तह किया और असफंजार ओगलू की रियासत को बगैर एक भी सिपाही शहीद करवाए उस्मानी सल्तनत का हिस्सा बना लिया। अब सुल्तान फ़ातिह का अगला हदफ तराबजून की सल्तनत थी।
جب پیلیالوگس خاندان کا عملاً خاتمہ ہوا تو اس وقت ایک قدیم اور مشہور رومی شاہی خاندان کومنینی مشرقی اناطولیہ کے دور دراز علاقے میں طرابزون سے حکومت کر رہا تھا۔ ناظرین، یہ خاندان دراصل 1081 عیسوی میں اقتدار میں آیا تھا اور کبھی بازنطینی سلطنت پر حکومت کر چکا تھا، یہاں تک کہ 1185 عیسوی میں بادشاہ اینڈرونیکوس اول کی ظالمانہ حکمرانی کے بعد معزول کر دیا گیا۔ تاہم 1204 عیسوی کی چوتھی صلیبی جنگ تک آنے والے دور میں معزول شہنشاہ کے پوتوں نے اناطولیہ میں سلطنت کے مشرقی حصے پر اپنے لیے ایک ریاست قائم کر لی جس کا مرکز طرابزون شہر تھا۔ یہاں سے کومنینی خاندان نے آنے والی 2 صدیوں تک اپنی حکومت جاری رکھی۔ شہنشاہ الیگزیاس سوم کے دور حکومت یعنی 1349 سے 1390 عیسوی کے دوران یہ ریاست اپنے عہد زرعی میں داخل ہوئی، کیونکہ طرابزون بحیر اسود کی تجارت کا ایک اہم مرکز بن گیا اور ساتھ ہی بازنطینی فن تعمیر کا اہم شاہکار بھی بنا۔ تاہم یہ خوشحالی 1390 عیسوی میں الیگزیاس سوم کی وفات کے ساتھ ختم ہونے لگی، اور اسی زمانے میں سلطان بایزید اول نے اناطولیہ میں مقامی ترک امارات کے خلاف تیز رفتار فوجی مہمات کا آغاز کیا۔ اسی صدی کے اختتام تک ایسا محسوس ہونے لگا کہ عثمانی فوجیں طرابزون کو نقشے سے مٹا دیں گی، مگر 1402 عیسوی میں ہونے والی انقرہ کی جنگ میں تیمور کے ہاتھوں عثمانیوں کی تباہ کن شکست نے تقریباً 50 سال تک یہ خطرہ ٹال دیا۔ اس مہلت کے دوران طرابزون کے حکمرانوں نے ایک سفارتی حکمت عملی اپنائی کہ سلطنت کی شہزادیاں مختلف طاقتور ترک امارات کے حکمران خاندانوں میں بیاہ دی جائیں تاکہ عثمانی حملے کا خطرہ کم رہے اور ان کے تعلقات طاقتور اتحادیوں سے مضبوط رہیں۔ ان اتحادیوں میں قارا قیونلو اور بعد میں آگ قیونلو کے طاقتور سلطان اوزون حسن شامل تھے۔ اسی سال یعنی کہ 1456 عیسوی میں عثمانیوں نے طرابزون پر ایک خطرناک چھاپا مارا۔ اس چھاپے میں تقریباً 200 پونٹک یونانیوں کو گرفتار کیا گیا اور ان سے فدیہ وصول کیا گیا۔ اس واقعے کے بعد جان چہارم جو طرابزون کا حکمران تھا عثمانی سلطنت کا باقاعدہ باجگزار بن گیا، یعنی اس نے سلطان محمد فاتح کا اطاعت گزار ہونا منظور کیا اور ہر سال 3000 طلائی سکے خراج دینا اس پر لازم ہو گیا۔ لیکن اس کے برعکس وہ چپکے چپکے ایسے فوجی اتحاد کی تیاری کرتا رہا جس میں کارامان، بنو جاندار، آگ قیونلو اور جارجیا کے مسیحی امراء شامل تھے۔ ان کا یہ منصوبہ اس وقت ادھورا رہ گیا جب 1460 عیسوی میں جان چہارم کا انتقال ہوا اور اقتدار اس کے 9 سالہ بھتیجے الیگزیاس پنجم کے ہاتھ آیا۔ لیکن چند ماہ بعد بادشاہ کے چچا ڈیوڈ نے تخت چھین لیا اور الیگزیاس کو قید کر دیا۔ اسی دوران طرابزون کی سلطنت نے کئی برس سے خراج بھی ادا نہیں کیا تھا اور ملک شدید سیاسی انتشار کا شکار تھا، جس پر سلطان محمد فاتح نے 1461 عیسوی میں طرابزون کے خلاف مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس مقصد کے لیے سلطان نے بورسا میں 50,000 سے زائد فوج جمع کی اور قسطنطنیہ سے 100 سے زائد جنگی بحری جہاز سیار کیے۔ اس تمام جنگی تیاری کے بعد کسی پادشاہ یا وزیر کو نہیں پتا تھا کہ سلطان فاتح کس پر حملے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ بعض کا کہنا تھا کہ یہ مہم کارمانیوں یا پھر مملوکوں پر حملے کے لیے کی جا رہی ہے۔ جب ایک پاشا نے سلطان فاتح سے ہمت کر کے پوچھا کہ اس فوجی تیاری کا مقصد کیا ہے تو سلطان محمد فاتح نے بہترین جواب دیا کہ اگر میری داڑھی کا ایک بال بھی میرے منصوبے کو جان لے تو میں اسے جڑ سے اکھاڑ کر جلا دوں۔ سلطان فاتح جب انقرہ پہنچے تو وہاں انہوں نے اعلان کیا کہ ہم اناطولیہ میں بازنطینی سلطنت کی آخری نشانی طرابزون کو فتح کرنے جا رہے ہیں۔ یہاں سے سلطان فاتح آگ قیونلو قبیلے کی جانب روانہ ہوئے اور جلد عثمانی فوج ارزنجان جا پہنچی، جہاں اوزون حسن کے سرحدی علاقوں پر عثمانی سپاہیوں نے حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں علاقہ برباد ہوا اور اوزون حسن کو فوری طور پر صلح کرنی پڑی۔ اب طرابزون کا شہنشاہ تنہا ہو چکا تھا۔ جولائی 1461 عیسوی میں سلطان فاتح نے طرابزون کا محاصرہ شروع کر دیا۔ جب ترکوں نے محاصرے میں شدت اختیار کی تو طرابزون کا شہنشاہ گھبرا گیا اور وہ محاصرے کی شدت کو برداشت نہ کر سکا۔ جلد اس نے طرابزون شہر کو بغیر خونریزی کے سلطان فاتح کے وعدے پر کہ اسے بلقان میں جاگیر ادا کی جائے گی اس نے ہتھیار ڈال دیے اور شہر ترکوں کے حوالے کر دیا۔ اس فتح کے بعد شہنشاہ اور اس کے خاندان کو تمام دولت سمیت قسطنطنیہ منتقل کر دیا گیا اور یوں طرابزون سلطنت کا سرکاری طور پر خاتمہ ہو گیا۔
1463 عیسوی میں شہنشاہ اس کے 3 بیٹوں اور سابق بادشاہ الیگزیاس پنجم کو سلطان فاتح کے حکم پر قید میں ہی مار دیا گیا، جبکہ شہنشاہ کی بیٹی اینا کو سلطان کے حرم میں داخل کر لیا گیا۔ اب موریا اور طرابزون دونوں فتح ہونے کے بعد سلطان محمد فاتح بلا شبہ کیسر روم بن چکے تھے۔